सफर आखिरत की इब्तिदा मौत से हुई, एंट्री होगी मौत के साथ, इंसान मर गया, मरने के बाद अब क्या होता है वहां से देखते हैं, ये सफर आखिरत की इब्तिदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब इंसान मर जाता है और अगर वो नेकोकार हो तो होता ये है कि खूबसूरत चेहरे वाले फरिश्ते आते हैं और इंतहाई खुशबूदार कफन उसके लिए लाया जाता है और उसके पास आते हैं, खड़े होते हैं और बशारतें देते हैं, खुशखबरियां सुनाते हैं। उसके रब ने उसके सफर आखिरत के बाद क्या देने का वादा किया है वो रखते हैं। उसकी रूह मचलती है और उसे अच्छे अच्छे नामों से पुकारते हैं, जिन अच्छे अच्छे नामों से वो दुनिया में पुकारा जाता था उसे मुबारकबाद देते हैं और उसको खुशखबरियां सुनाते हैं। जो ही वो रूह खुशखबरियां सुनती है वो मचलने लगती है सफर आखिरत की इब्तिदा के लिए और कहती है मुझे जल्दी से निकालो, मुझे जल्दी लेकर चलो ताकि मैं उस चीज को पालूं जो मेरे रब ने सफर आखिरत के बाद मेरे लिए रखी है और जो बशारत तुम लोग दे रहे हो। फिर फरिश्ते उसको खुशबूदार कफन में जो है कफनाते हैं। उसके बाद पहले आसमान की तरफ लेकर चलते हैं। जब पहले आसमान की तरफ लेकर चलते हैं तो पहले आसमान की फरिश्तों को इस रूह की जो नेक थी जिसका सफर आखिरत शुरू हुआ है खुशबू आ जाती है और उनको पहले से पता चल जाता है। जब वो आती है रूह, फरिश्ते लेकर आते हैं तो पहले आसमान के फरिश्ते दरवाजे खोलते हैं आसमान के, इस्तकबाल करते हैं और कहते हैं कि मुबारक हो तुमको, अल्लाह ने तुम्हारे लिए इनामात लिख रखे, आओ जो है ऐसी रूह जिसने नेक अमाल किए। और उस नेक इंसान की रूह को वो कबूल करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, खुशामदीद कहते हैं और उसको बशारतें देते हैं। और वो रूह जो है उस आसमान से लेकर पहले आसमान तक पहुंची है, खोले गए दरवाजे दूसरे आसमान की तरफ जाती है और हर मरहले में हर आसमान में यही बशारतें दी जाती है और वो खुश होती है और 7वें आसमान तक उसकी रूह ले जाई जाती है। 7वें आसमान तक उसकी रूह ले जाई जाती है। फिर अल्लाह ताला हुक्म देता है इसे वापस उसी जगह डाल दो, इसलिए कि मैं इसे दोबारा इसी से उठाऊंगा। फिर उस रूह को लाकर कब्र के अंदर डाल दिया जाता है। वो नेक इंसान जब कब्र में डाल दिया जाता है तो डालने के बाद वो नेक इंसान जो कब्र में जो है बैठ जाता है, याद रखिए। और उसके बाद वो मरहला शुरू होता है जो बहुत सख्त मरहला है, वो है सवाल और जवाब का मरहला। मुनकर और नकीर दो फरिश्ते दाखिल होते हैं। बहुत अंदाजा लगाइए, मिट्टी का घरौंदा है कब्र, ना कोई दिया है, ना कोई लाइट है, ना कोई ऐसे टिमटिमा छोटी सी रोशनी भी मौजूद नहीं है और उस कैफियत में उस मिट्टी के नीचे इंसान दबा हुआ है। दुनिया में छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों से लोग डरते हैं। अंदाजा लगाइए अगर अमाल सही ना किए तो फिर ढेरों मन मिट्टी नीचे दबना है, कोई साथी नहीं, कोई लाइट नहीं, कोई मददगार नहीं और इतनी खौफजदा खौफनाक मुनकर और नकीर जो कब्र मिट्टी को फाड़ते हुए आए। अंदाजा लगाइए दुनिया में कोई इंसान गुस्से में आ जाए तो हम डर जाते हैं, वो फाड़ते हुए आएंगे और बिजली जैसी आवाज होंगी, लेकिन नेक इंसान आकर उसे उठाएंगे और उठाने के बाद उससे 3 सवाल करेंगे। और पहला सवाल क्या है, मन रब्बु का, तेरा रब कौन है। नेक इंसान इत्मीनान से बैठेगा और आपसे फरमाते हैं कि सूरज गुरूब होता दिखाया जाएगा। ये सब गायब की बातें हो रही है, खबर के मामला सफर आखिरत पूरा गायब से मुताल्लिक है। सूरज डूबता हुआ दिखाया जाएगा, वो कहेंगे फरिश्तों सवालों के जवाब मैं बाद में देता हूं, असर का वक्त जा रहा है, सूरज डूब रहा है, मैं नमाज पढ़ लेता हूं। फरिश्ते बताएंगे ये खबर है, यहां नमाज की जरूरत नहीं, तो कहेंगे हाँ ठीक है कंटिन्यू करो, आगे बात करते हैं। चूंकि वो दुनिया में नेकी का आदी था और बिलखुसूस नमाज का आदी था, लिहाजा खबर में भी जब सूरज को डूबता हुआ देखता है तो कह रहा है कि असर का वक्त जा रहा है, मैं पढ़ लेता हूं। तो अंदाजा लगाइए नमाज के कितने फवायद है। बताया जाएगा नहीं खत्म हो गया, नमाज का सिलसिला नहीं है, अमाल खत्म हो गए, जो हो गए हो गए, अब तुम लिहाजा बैठो और जवाब दो। तो जब पहला सवाल किया जाएगा वो कहेगा मेरा रब अल्लाह है। दूसरा सवाल होगा मन नबीयू का, कौन है तुम्हारे नबी, तो वो जवाब देगा मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तीसरा सवाल होगा मा दीनू का, दीन क्या है तुम्हारा, किस दीन पर थे दुनिया में, वो कहेगा मेरा दीन इस्लाम था। ये कहने के बाद जब एक नेक इंसान अपने सफर आखिरत के इब्तिदा में जो टेस्ट उसका होगा, जो ओरल उसका लिया जा रहा है, जो वाइवा उसका हो रहा है, उसमें अगर वो राइट आंसर्स देता है इन तीनों क्वेश्चंस के, तो नतीजा ये होगा फरिश्ते सवाल जवाब का सिलसिला खत्म कर देंगे। तीनों जवाब इसने दिया है और एक खिड़की खोली जाएंगी और जहन्नुम बताई जाएंगी और कहा जाएगा ये वो चीज है जिससे तेरे रब ने तुझे बचा लिया। वो बंदा शुक्र अदा करेगा। और एक खिड़की खोली जाएंगी और बताया जाएगा ये तेरा मुकाम है जन्नत में, ये तेरा मुकाम है। वो रूह मचल उठेंगी और वो फरिश्तों से कहेगा नेक इंसान ऐ फरिश्तों मुझे मोहलत दे दो, मैं जाके अपने रिश्तेदारों को बता देता हूँ ये मेरे रब ने नेकियों की वजह से दिया है। फरिश्ते कहेंगे लौटने का चांस, लौटने का जो है कोई जो है इसके अंदर इम्कान नहीं है, लिहाजा तुम इत्मीनान करो। और फिर वो इंसान दुआ करेंगे अल्लाह क़यामत जल्दी कायम कर, क्योंकि वो मुकाम मुझे चाहिए जो बताया गया मेरा वहां। और वो कहेंगे क़यामत जल्दी कायम कर ला ताकि मैं उठूं उस रोज और सफर आखिरत का जो एंड होगा उसमें जो डेस्टिनेशन जो बताया जा रहा है जो मुझे मिलने वाला है ये मुझे जल्दी से मिल जाए। और उसके बाद वो जन्नत की खिड़की खुली रहेंगी, उसकी कुछ हवाएं वो महसूस करेगा, एक बेहतरीन बिस्तर उसके लिए बिछाया जाएगा और फरिश्ते कहेंगे ऐ शख्स आराम से इत्मीनान से सो जाओ, तुम्हारा सफर मतलब उसका सफर शुरू हो गया, इत्मीनान से तुम इस पे सो जाओ। और उसे एक दुल्हन की तरह बिस्तर पे सुला दिया जाएगा और उसके बाद वो इत्मीनान से सो जाएगा। अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा इसका नाम इल्लीन में नेकोकारों के रजिस्टर के अंदर इंदराज कर दिया जाए, लिख दिया जाए, उसका रजिस्टर में नाम लिख दिया जाएगा नेकोकारों की। आइए इसके बिल मुकाबिल
وہ انسان جو گناہ کرتا تھا، معصیت، جرم، کفر، شرک، نفاق، اس کی زندگی اس میں گزری، اس شخص کی موت کیسی آتی وہ بھی دیکھیے، اس کا سفر آخرت سٹارٹ کیسا ہوتا وہ بھی دیکھتے ہیں ہم۔ اللہ رب العزت ہم پر رحم کرے اور ہماری حفاظت کرے۔ بہت سخت سفر ہے، ویسے موت کی ہولناکی کتنی خطرناک تھی، لیکن ایک جو گناہ گار انسان ہوتا ہے اس کے پاس فرشتے جب اس کی روح کا وقت آتا ہے پہلے تو کہتا مہلت دی جائے، چھوٹ ڈھیل دی جائے، کہا جاتا ڈھیل نہیں ہے، اس کے بعد فرشتے جو کہ انتہائی گھٹیا صورتوں میں، بری صورتوں میں آتے ہیں اور انتہائی بدبودار ٹاٹ کا ایک اس کے لیے کفن لاتے ہیں، اور لانے کے بعد کہتے ہیں کہ اے مغضوب روح، اللہ کا تجھ پر غضب ہونے والا ہے، تو نے گناہ اور معصیت کیے، نکل، تیرا مقام یہ ہے۔ چونکہ جیسا نیک آدمی کو بشارت دی جاتی ہے، اس کو اس کا مقام کے تعلق سے بشارت دی جاتی ہے، نکل تجھے یہاں جانا ہے۔ اور وہ گناہ گار انسان کہتا ہے کہ نہیں، میں نہیں نکلوں گا۔ اس کی روح جسم کے اندر جاتی ہے، جب روح اندر جاتی ہے تو اسی ماحول کی، اسی حالت کی ایک تصویر اللہ نے بیان کی اور کہا وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا، قسماً فرشتوں کی جو روحوں کو جسم میں ڈوب کر غوطے لگا کے کھینچ کے نکالتے ہیں، چونکہ اس کی روح باہر آنا نہیں چاہیں گی، وہ اندر جائیں گی اور یہ فرشتے اندر جا کے روح کو نکالیں گے۔ اور اسی بات کو اللہ رب العزت نے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 93 میں دیکھیے کیسا بیان کیا۔ اللہ فرماتا ہے اے نبی کہ اگر تم دیکھتے جب ظالموں کی موت کا وقت قریب آتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ موت کی جھانکنی میں جا کر پھنستے ہیں، سکرات میں ہوتے ہیں، تو فرشتے ان کے پاس جاتے ہیں، ملائکۃ باسطوا ایدیہم، اور اپنے ہاتھوں کو بڑا کر کھینچتے ہیں اس کی روح کو، نکل، چونکہ ایک نہیں کئی فرشتے آتے ہیں، یاد رکھیں، نکل، اس کو کھینچتے ہیں۔ اب تمہیں بتایا جائے گا کیسا عذاب تمہیں ملتا ہے ان باتوں کے لیے جو تم اللہ کے تعلق سے بغیر علم کے بک دیا کرتے تھے، نکلو باہر آؤ۔ تو فرشتے ڈوب کر نکالیں گے، فرشتے کھینچ کر کے نکالیں گے، وہ سفر کے لیے راضی نہیں ہوں گی، وہ روح، وہ اندر گھسیں گی، فرشتے جب نکالیں گے یہ تکلیف وہ محسوس کرتا ہے، اور اس کی جلد جو ہے جیسا نکلتی ہے تکلیف محسوس کرتا ہے، اور تکلیف محسوس کرتا ہے، لیکن اسے فرشتے نکالتے ہیں بدبودار، نہایتی گندے ٹاٹ کے اندر اسے لپیٹتے ہیں، لپیٹنے کے بعد پہلے آسمان پہ لے جاتے ہیں۔ پہلے آسمان کے فرشتے کہتے ہیں اس مغضوب روح کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، واپس چلی جاؤ، اور اس انسان کو فرشتے انتہائی گھٹیا ناموں سے پکاریں گے جس سے دنیا میں چڑھتا تھا اور نفرت کرتا تھا۔ خبر میں آنے کے بعد وہی ہولناکی منکر اور نکیر ظاہر ہوں گے جن کی آواز بجلی کی کڑک جیسی ہوں گی، اور آ کر سوال کریں گے اس سے اور کہیں گے من ربک، تیرا رب کون تھا؟ کافر کہیں گا ہا لا ادری، مجھے نہیں پتا میرا رب کون تھا، مجھے نہیں پتا، جواب نہیں دے پائیں گا۔ دوسرا سوال ہوگا من نبیک، نبی کون تھے، تیرا نبی کون ہے؟ کافر کہیں گے ہا لا ادری، مجھے تو نہیں معلوم کون میرے نبی ہے، جواب نہیں دے پائیں گے۔ تیسرا جو سوال ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ کافر کہیں گا ہا لا ادری، مجھے اس کا بھی جواب نہیں معلوم۔ اس کے بعد وہ جواب نہیں دے پائیں گا کوئی چیز کا، مطلب تینوں سوالات میں وہ فیل جائیں گا، اور اس کے بعد فرشتے ایک کھڑکی کھولی جائیں گی، جنت دکھائی جائیں گی اور کہا جائے گا یہ وہ چیز ہے جس سے تو محروم رہا، اور ایک کھڑکی کھولی جائیں گی، جہنم اس کا مقام بتایا جائے گا اور کہا جائے گا یہ وہ مقام ہے جہاں تجھے جانا ہے، اور وہ شخص وہ اس کی روح کہیں گی اے اللہ قیامت تو کبھی قائم مت کر، چونکہ ابھی یہ تکلیف ہے، وہ مقام کتنا سخت ہوگا، ٹھیک ہے، قیامت قائم نہ کر، اور ایک آنکھ کا بستر اس کے لیے لایا جائے گا، آنکھ کا لباس، فائر کا اس کے لیے ایک بستر، آنکھ کا لباس لایا جائے گا، اور وہ لباس اس کو پہنا دیا جائے گا، اسے اب آنکھ کے بستر پہ سونا ہے، آنکھ کا لباس پہننا ہے، جب اسے لٹایا جائے گا ایک انتہائی بدصورت قسم کا انسان اس کی خبر میں آئے گا، وہ کہیں گا تم کون ہو؟ وہ کہیں گا میں تیرے اعمال ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا، اللہ کی طرف سے حکم گا، اس کا نام سجین میں، اس کا نام رجسٹر میں اندراج کر لو، رجسٹر میں لکھ لو، سجین میں ان لوگوں کے رجسٹر میں جو گناہ گاروں کا رجسٹر ہے، جو قید خانہ ہے، جو جیل ہے، اس میں اس کا نام لکھ دو، اس کا نام رجسٹر کر لیا جائے گا اس معاملے میں، اور وہ قیامت تک تکلیف کے اندر لیٹنے والا ہے۔ ابو داؤد کی روایت میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ 3 سوالات کے جواب دے دے گا، مطلب یہ نیک انسان تھا، رائٹ آنسرز دے دے گا، تو فرشتے اس سے پوچھیں گے اور سوال کریں گے ما یدریک، تجھے ہمارے سوالات کے جواب کیسے آئے؟ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ مسند احمد کی روایت کا ایک ٹکڑا ایک حصہ ہے، آپ فرماتے ہیں قرأت کتاب اللہ، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی، آمنت بھی، میں اس پر ایمان لایا، وصدقت، اور اس کی تصدیق بھی کی تھی میں نے کہ حق ہے، لہٰذا مجھے جواب مل گئے۔ تو کہاں ہیں ان 3 سوالوں کے جواب؟ اللہ کی کتاب میں۔ کون سی گائیڈ بک میں ملیں گے آخرت اور آخرت کے سفر کے سوالات کے جواب؟ قرآن میں۔ اس کو پڑھنا ہے، پڑھنا ہے تو صرف یہ نہیں کہ پڑھ لیا الف لام میم ذالک، پڑھنا ہے، تصدیق بھی کرنا ہے نا ایمان کے ساتھ اس کتاب میں، کوئی شک نہیں۔ اب دوسرا آدمی جو جواب نہیں دے پائیں گا، فرشتے پوچھیں گے کیوں جواب نہیں دے پایا، اور کوئی اچھی بات تو نہیں کریں گے اس سے، کیوں جواب نہیں دے پایا؟ تو وہ کہیں گا اللہ درائیتا ولا تلائیتا، مطلب کیوں جواب نہیں دے پائیں؟ تو وہ کہیں گا نہ میں نے قرآن پڑھا نہ سمجھا، تو فرشتے کہیں گے تو نے نہ جانا نہ تو نے پڑھا، اور ایک فرشتہ، ایک روایت کے مطابق گز لیا ہوا فرشتہ، اور ایک روایت کے مطابق جو صحیح بخاری کی ہے 2 ہتھوڑے لیا ہوا فرشتہ ہوگا، ہتھوڑے، ٹھیک ہے، گز نہیں، ہتھوڑے، ہتھوڑے سمجھتے ہیں آپ، ہتھوڑا جو ہوتا ہے پتھر توڑنے میں جس طرح، وہ 2 ہتھوڑے لیں گا، اور جب پوچھیں گا تو نے نہ پڑھا نہ سمجھا، دونوں ہتھوڑوں کو لے کے اس زور سے دونوں کنپٹیوں پہ ماریں گا، تو روایت کے اندر تھا وہ ایسا چیخیں گا، وہ مردہ اتنے زور سے چلائیں گا کہ زمین و آسمان کی ہر مخلوق سنیں گی اس کی آواز سوائے جن اور انس کو چھوڑ کر، اور اس کا سر ذرات میں تبدیل ہو جائے گا، اور یہی عذاب اس کو قیامت تک دوبارہ اٹھنے تک ملنے والا ہے۔ آنکھ کا بستر، آنکھ کا لباس، ہتھوڑوں کا عذاب۔ انسان ہے دولت کے پجاری، وہ وقت یاد کر جب تو قبر سے اٹھایا جائے۔
उस वक्त कफन भी छीन लिया जाएगा। अब सब कुछ छीन लिया गया, दौलत, बैंक बैलेंस, तेरी जायदादें, प्लाजे, गाड़ियां, घर, कोठियां, बंगले, सब कुछ यहीं रह गया, सिर्फ एक चादर कफन के लेके जा रहा है। लेकिन जब कब्र से उठाया जाएगा, ये कफन की चादर भी रह जाएगी, बरहना उठाया जाएगा। अल्लाह अकबर। न पाँव में जूते, न सर पे पगड़ी, न बदन पे कपड़ा, बरहना उठाया जाएगा। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सुना तो कांपने लगी, अर्ज़ की हुज़ूर कब्र से बरहना उठाए जाएंगे तो एक दूसरे से हया नहीं आएगी? फरमाया आयशा मामला इससे भी आगे है, किसी को होश होगी तो हया आएगी, होश उड़े हुए होंगे, खौफ कयामत तारी होगा, कब्रों से यूं लोग उठाए जाएंगे। अगर हम 2-3 दिन मुर्दे को रख देते हैं तो हिसाब किताब क्या वहीं शुरू हो जाएगा? देखिए उलमा ने यही फरमाया कि इसीलिए कहा गया कि मुर्दे को फौरन दफनाएं। ये है रूहानी मामलात, ये लोगों की निगाहों से पोशीदा मामलात हैं। अगर शेर किसी इंसान को खा जाएगा, उसके पेट में हिसाब किताब शुरू हो जाएगा। कब्र के 2 माना है, एक कब्र हम गढ़े वो कहते हैं, ये कि गढ़ा जो कब्र है, और एक कब्र का मफहूम शरई होता है, वो ये है कि मरने के बाद इंसान जहां रहेगा वो कब्र है। अब अगर उसको पानी में डाल दिया आपने, मछली के पेट में चला गया, वही उसके लिए कब्र है। शेर खा गया, शेर का पेट उसके लिए कब्र है। और अगर आपने सर्द खाने में 10 साल तक एक लाश को रखा, जैसे ये फिरौन की मम्मीज वगैरह होती हैं कि इनको बाहर ताबूत में करके रखते हैं, इनके लिए यही कब्र है। तो इसलिए अगर आप मुर्दे को देर करेंगे, वही मुनकर नकीर आएंगे, हिसाब किताब भी शुरू होगा और वही अजाब और सवाब का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। वो मुर्दा सब महसूस कर रहा होता है, देख रहा होता है, हमें इसका शऊर हासिल नहीं होता। इसलिए देर नहीं करनी चाहिए, फौरन से पेशतर दफनाने